अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। पाकिस्तान और चीन के दरमियान स्ट्रेटेजिक डायलॉग बीजिंग में मुकम्मल हो गए। दोनों ममालिक ने सीपैक समेत मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ पर इत्तफ़ाक़ किया। अहम बात यह है कि इस डायलॉग के दौरान चीन की तरफ से पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक और दिफा से मुतल्लिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का यकीन दिलाया गया है और सीपैक 2 के लिए अमली तौर पर आगे बढ़ने और सीपैक को कामयाब बनाने के अज़्म का इजहार भी चाइनीज़ लीडरशिप की तरफ से सामने आया है। इसका मतलब यह है, नंबर 1, चीन सीपैक को वापस ट्रैक पर ले आया और सीपैक 2 के जरिए पाकिस्तान में चीनी इन्वेस्टमेंट के दोबारा शुरू होने का वाज़े तौर पर ऐलान चीन की तरफ से कर दिया गया है। यानी चीन ने सीपैक की जिम्मेदारी एक मर्तबा फिर अपने कांधों पर उठा ली है। दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो कि इस स्ट्रेटेजिक डायलॉग के नतीजे में हमारे सामने आया है, वो है पाकिस्तान के तस्वीराती और दिफाई ज़रूरियात और मफादात, जिस पर चीन ने पाकिस्तान की हर ज़रूरत को पूरा करने का ऐलान किया है। अब ये जो दोनों डेवलपमेंट्स हैं कितनी अहमियत की हामिल हैं और किस तरीके से ये दोनों डेवलपमेंट्स पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित हो सकती हैं, इसके ऊपर आपके साथ बात करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और चीन की तरफ से जारी होने वाले मुश्तरका एलामिये की, जिसमें ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान और अफ़गानिस्तान से जुड़े मसाइल पर तफसील से बात की गई है। मुश्तरका एलामिया में करार दिया गया है कि पाकिस्तान और चीन अफ़गानिस्तान से मुतालबा करता है कि वो अपने मुल्क में मौजूद तमाम दहशतगर्द तंजीमों को ख़त्म करने और उन्हें अफ़गानिस्तान की सरजमीन को किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ अस्करियत पसंदी के लिए इस्तेमाल करने से रोकने के लिए मज़ीद नुमाया और काबिल तस्दीक इक़दामात करें। स्ट्रेटेजिक डायलॉग के इख्तिताम पर जारी होने वाले मुश्तरका एलामिये में कहा गया है, फरीकैन ने अफ़गानिस्तान में मौजूद तमाम दहशतगर्द तंजीमों को ख़त्म करने के लिए ज़्यादा वाज़े इक़दामात का मुतालबा किया है जो इलाकाई और आलमी सलामती के लिए संगीन खतरात का सबब बने हुए हैं और दहशतगर्द तंजीमों को अफ़गान इलाके को किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल करने और किसी दूसरे मुल्क को खतरे में डालने से रोका जा सके। बयान में कहा गया है कि फरीकैन ने अफ़गान मसले पर करीबी राब्ता और हम आहंगी बरकरार रखने, बैनुल-अक़वामी बरादरी के साथ मिलकर अफ़गान हुकूमत को जामे सियासी फ्रेमवर्क बनाने की तरगीब देने, मुतदल पॉलिसियाँ अपनाने, तरक्की पर तवज्जो देने, अच्छे हमसाया ताल्लुकात की पैरवी करने और अफ़गानिस्तान को मुस्तहकम तरक्की हासिल करने और बैनुल-अक़वामी बरादरी में जम होने में तामीरी किरदार अदा करने पर इत्तफ़ाक़ किया है। बयान में यह भी कहा गया है कि चीन ने इस्लामाबाद की जानिब से दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई और पाकिस्तान में चीनी अमले, मंसूबों और इदारों की हिफाजत के लिए उठाए गए इक़दामात की तारीफ की है। बयान में इस बात का इजहार भी किया गया है चीन की तरफ से कि पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ बरसों से की गई नुमाया खिदमात और बड़ी कुर्बानियों को मुकम्मल तौर पर बीजिंग तस्लीम करता है। फरीकैन ने दहशतगर्दी की तमाम इक़साम और मज़ाहिर के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस के साथ अपने अज़म का इआदा किया और दहशतगर्दी और सलामती के खिलाफ हिमाजहत ताउन को मज़ीद गहरा करने, चीन पाकिस्तान बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को महफूज और हमवार अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए मुश्तरका कोशिशें करने पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। बैनुल-अक़वामी बरादरी से इंसदादे दहशतगर्दी ताउन को मजबूत बनाने की अपील करते हुए दोनों फरीकैन ने इंसदादे दहशतगर्दी में दोहरे मयारात की सख्त मुखालफत की। अब ये जो मुश्तरका एलामिया जिसका मैंने अभी आपके सामने ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान और दहशतगर्दी के हवाले से चंद पॉइंट्स आपके साथ शेयर किए हैं, ये इनफैक्ट चीन के भी जो दहशतगर्दी के ऊपर और ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान की सरजमीन से होने वाली दहशतगर्दी की वाक़यात हैं, उनके ऊपर चीनी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं ये उसका इजहार है, क्योंकि हालिया दिनों में पै दर पै ऐसे वाक़यात अफ़गानिस्तान की तरफ से आए हैं जिनकी बुनियाद पर चीन के मफादात को भी नुकसान पहुंचा। अब जो चीन के मफादात हैं वो महज पाकिस्तान के साथ मुंसलिक नहीं है। चीन के मफादात अफ़गानिस्तान के ज़रिए सेंट्रल एशिया, ईरान, तुर्की और इस रीजन के मुख्तलिफ ममालिक के साथ जुड़े हैं। लिहाजा इस एलामिये को ख़ास तौर पर इस पर्सपेक्टिव में देखना चाहिए कि चीन ने सिक्योरिटी और ख़ास तौर पर
پاکستان سے ریلیٹڈ ایشوز، خاص طور پر سی پیک روٹ کو جو ہے فلی فنکشنالٹی سے روکنے کے لیے جو رکاوٹیں ہیں، اور ان رکاوٹوں میں افغانستان کی سرزمین کا استعمال ہونا ہے، اس کے اوپر افغانستان کو چارج شیٹ کیا ہے۔ اور میرے نزدیک یہ پاکستان کے موقف کی ایک بڑی جیت ہے، جس میں چین نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا ہے کہ کابل کو جو ہے وہ اپنے ملک سے تمام دہشت گرد تنظیموں کو ختم کرنے اور افغانستان کی سرزمین کو کسی دوسرے کے خلاف استعمال ہونے سے روکنے کے لیے نمایاں اور قابل تصدیق اقدامات کرنے ہوں گے۔ یعنی چین نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا ہے کہ اب وہ افغانستان کے زبانی جمع خرچ کے اوپر کسی طرح سے یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ افغانستان کو قابل تصدیق اقدامات کرنے چاہیے، یعنی ایسے اقدامات جس کی بنیاد پر کوئی تیسرا ملک بھی انڈیپینڈنٹلی جج کر سکے کہ آیا یہ اقدامات اٹھائے گئے ہیں یا نہیں۔ اور یہ میرے نزدیک افغانستان کے حوالے سے بہت ہی امپورٹنٹ انتباہ ہے جو کہ چین کی طرف سے افغانستان کو جاری کیا گیا ہے، کیونکہ اگر افغانستان نے چین کے اس انتباہ کے بعد اپنا رویے میں تبدیلی نہ کی تو وہ انویسٹمنٹ جو کہ چین کی افغانستان میں جاری ہے یا مستقبل میں ہونے جا رہی تھی، اس بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کو سینٹرل ایشین ریپبلکس تک لنک کرنے کے لیے وہ تمام کے تمام عمل بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ جو اسٹریٹجک ڈائلاگ ہے، اس کی آپ اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان اس وقت چائنیز پالیسیز کے اندر کتنی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ میرے نزدیک یہ ملاقات محض رسمی نہیں تھی، بلکہ یہ پاکستان اور چین کے درمیان آنے والے چند برسوں کی منصوبہ بندی کے لیے تھی، اور یہ دیکھنا تھا کہ پاکستان اور چائنا آنے والے برسوں کے اندر کس طرح کے چیلنجز کا سامنا کر سکتے ہیں، اور ان چیلنجز سے نبٹنے کے لیے کون سا طریقہ کار کو اختیار کیا جائے گا، اور پاکستان کو خاص طور پر اس طرح کے چیلنجز جو کہ انڈیا یا دیگر ممالک کی طرف سے پاکستان کو درپیش ہو سکتے ہیں، ان چیلنجز کو ایڈریس کس طریقے سے کیا جائے گا، کیونکہ اس طرح کی جو عمومی طور پر ڈیولپمنٹس ہیں اس میں سفارتی لب و لہجہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اور جس طریقے سے میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں کہا کہ میرے نزدیک اس اسٹریٹجک ڈائلاگ کے دو ایسپیکٹس بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، جن میں سے نمایاں ایسپیکٹ ہے سی پیک کی ذمہ داری چین کی طرف سے اٹھا لینا، یعنی سی پیک کو کامیاب بنانے کی ذمہ داری چین نے اٹھا لی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چین نے پاکستان کے ساتھ واضح طور پر اس بات کا اظہار کر دیا ہے کہ اب انویسٹمنٹ کا ٹائم جو ہے، جو بھی ہونی تھی، سڑکیں جو بھی بننی تھی وہ بن گئی، اب کمائی کا ٹائم شروع ہو گیا ہے، اور اس کے لیے سی پیک 2 کو نہ صرف فاسٹ ٹریک پر انیشیٹ کیا جائے گا، بلکہ یہ جو اسپیشل اکنامک زونز سی پیک روٹس کے قریب قائم کیے گئے تھے، ان اسپیشل اکنامک زونز کے اندر چینی سرمایہ کار آ کر نہ صرف سرمایہ کاری کریں گے، بلکہ یہاں پر مختلف صنعتیں قائم کی جائیں گی، جس کے نتیجے میں نہ صرف روزگار کے مواقع میں اضافہ ہوگا، بلکہ پاکستان کا جو صنعتی پہیہ ہے وہ بھی چلنا شروع ہو جائے گا، اور اس کے نتیجے میں یقینی طور پر پاکستان کے معاشی بحالی کے جو امکانات ہیں وہ بھی زیادہ بہتری کے ساتھ آگے بڑھیں گے، کیونکہ اسپیشل اکنامک زونز کے اندر زراعت اور فوڈ پروسیسنگ کے لیے خصوصی طور پر چین کی طرف سے فوری انویسٹمنٹ کرنے کا اظہار کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ چینی کمپنیز کی حوصلہ افزائی کی جائے گی کہ وہ ان اسپیشل اکنامک زونز کے اندر جائیں اور جا کر وہاں پر اپنے جو مینوفیکچرنگ پلانٹس ہیں وہ وہاں پر لگائیں، وہاں پر اپنے کارخانے لگائیں، جس کے نتیجے میں ایگری ضروریات اور یہ جو فوڈ پروسیسنگ ہے اس کے کام کو آگے بڑھایا جا سکے۔ یعنی جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ سی پیک اب قرض سے نکل کر کمائی کی طرف جا رہا ہے۔ اب سی پیک 2 کا جس طرح میں نے آپ سے ذکر کیا تو یہ تجارت اور سرمایہ کاری پاکستان کے لیے کیوں اہم تھی؟ پاکستان کی اگر آپ بات کریں تو اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی ضرورت ڈالر
इन्वेस्टमेंट और रोजगार है। और ये तीन चीजें इस वक्त पाकिस्तान को फास्ट ट्रैक के ऊपर रिक्वायर्ड हैं ताकि वो अपनी मईशत को न सिर्फ फास्ट ट्रैक लेके आ सके बल्कि पाकिस्तान की आवाम के ऊपर जो इस वक्त महंगाई का दबाव है उसका भी खात्मा हो सके और यहाँ के नौजवान को रोजगार भी मिल सके। इस पर चीन की तरफ से वाज़ेह तौर पर यह इजहार कर दिया गया है कि कंपनियां पाकिस्तान में लगेंगी, चीन के साथ तिजारत बढ़ेगी, मुकामी सनत चलेगी। इसका मतलब ये है कि ये जो स्ट्रेटेजिक डायलॉग था, ये मुलाकात पाकिस्तान की माशी सांस को बहाल करने के लिए चीन की तरफ से एक दलेराना इकदाम था और उसके नतीजे में पाकिस्तान की मईशत की रिवाइवल के साथ साथ खास तौर पर ये जो दहशतगर्दी का इशू है जिसका जिक्र मैंने भी आपके साथ किया, वो दोनों चीजें अगर एक साथ कनेक्ट हो जाएं तो इसका मतलब ये है कि चीन पाकिस्तान को उसके कदमों पर खड़ा करने के लिए मुकम्मल तौर पर मैदान में है। दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसका जिक्र मैंने आपके साथ किया, पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक और डिफेंस इंटरेस्ट, इनको वॉच करना यकीनी तौर पर बहुत ही बड़ा इकदाम है। खास तौर पर अगर हम मौजूदा हालात देखें जहां पर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कशीदगी है उसके अंदर हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा है। इंडिया की तरफ से बिलियंस ऑफ डॉलर्स की डिफेंस प्रोक्योरमेंट्स की जा रही हैं। इंडिया पाकिस्तान के साथ हालत जंग में ना सिर्फ मौजूद है बल्कि वो अपनी फौज को भी मुसलसल जंगी तैयारियों के जरिए जो है उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करता हुआ भी नजर आ रहा है। तो फिर ये सवाल बड़ी अहमियत का हामिल है कि J-35 कब आएंगे, क्योंकि पाकिस्तान की जो एयर सुपीरियरिटी है J-35 की इंडक्शन के बाद ये जो एयर सुपीरियरिटी है इसमें ना सिर्फ मजीद इजाफा होगा बल्कि पाकिस्तान इस रीजन के अंदर खासतौर पर इंडिया के मुकाबले में ऐसा मुल्क बन जाएगा जिसके पास ऑपरेशनल 5th जनरेशन एयरक्राफ्ट्स मौजूद होंगे। अगर मैं इस स्ट्रेटेजिक डायलॉग की बात करूं तो ये बात तो तय है कि J-35 का नाम लेकर इस डायलॉग के अंदर कोई गुफ्तगू नहीं हुई, बल्कि ये ऐसा नहीं है कि कोई बंदा जाके इसहाक डार साहब ने चीनी वजीर खारजा से कहा कि जनाब आप हमें J-35 कब दे रहे हैं, या पहली खेप उनकी कब आएगी, बाकी J-20 के बारे में क्या ख्याल है, PL-17 और PL-21 पाकिस्तान को कब मिलेंगे। मुझे ऐसे लगता है कि इस दौरान जो बात की गई है वो है दिफाई ताउन, इलाकाई सिक्योरिटी और तवाजुन। ये जो अल्फाज इस ज्वाइंट कम्युनिके में अदा किए गए हैं पाकिस्तान और चीन की तरफ से, अगर हम डिप्लोमेटिक लैंग्वेज के अंदर इसका एनालिसिस करें तो ये बात वाज़ेह होती है कि भारत की फौजी ताकत के मुकाबल तवाजुन की बात की गई है। फ़ज़ाई दिफा में जो मज़ीद नई टेक्नोलॉजीज़ हैं वो पाकिस्तान के साथ शेयर करने की बात की गई है। मुस्तकबिल की जंग की तैयारी, इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजिकल जो कोऑपरेशन है इसके ऊपर बात की गई है, क्योंकि इन तमाम के साथ मिलकर एक पूरा डिफेंस स्पेक्ट्रम हमारे सामने आएगा। इसको अलग करके अगर हम कंपोनेंट्स में देखेंगे, PL-17 आएंगे, PL-21 आएंगे, या J-35 आएंगे, या J-20 आएंगे, बजाय इसके ब्रॉडर एस्पेक्ट के अंदर ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं दिफाई ताउन, इलाकाई सिक्योरिटी और तवाजुन, ये इनफैक्ट पाकिस्तान की डिफेंस और स्ट्रेटेजिकल नीड्स की मुकम्मल तौर पर और चीन की तरफ से इस जरूरियात की अंडरस्टैंडिंग का वाज़ेह तौर पर इजहार है। यानी जहाज, मिसाइल, रडार सब पसे पर्दा डिस्कस हुए हैं और उसका नतीजा ये निकला है कि दिफाई ताउन, इलाकाई सिक्योरिटी और तवाजुन बरकरार रखने पर चीन ने पाकिस्तान के साथ मुकम्मल तौर पर ताउन का इजहार किया है। इसके साथ साथ इस ज्वाइंट कम्युनिके में मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बात की गई है, यानी पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो मुश्तरका मफादात हैं दोनों मुल्क उसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। और उसके जवाब में पाकिस्तान ने वन चाइना पॉलिसी की एक मरतबा फिर हमायत का ऐलान किया है, चाहे वो सिंकियांग है, चाहे वो ताइवान है, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश है, जिस जगह पर मर्जी तिब्बत का इशू है, पाकिस्तान ने वन चाइना पॉलिसी के साथ अपनी अलाइनमेंट का इजहार किया है। और ये जो लफ्ज़ है मेरे नज़दीक मुश्तरका मफादात का सादा मतलब है, अगर हम इसका अंदाज़ा लगाएं तो पाकिस्तान के मफादात क्या हैं? सिक्योरिटी, मईशत, भारत से तवाज़ुन और दहशतगर्दी का खात्मा। इस वक्त पाकिस्तान की ये चार बुनियादी
جو ضروریات یا مفادات ہیں، کیونکہ یہ جو 4 پوائنٹس ہیں اس کی بیس پر ہی پاکستان کا جو ترقی ہے اس کا دار و مدار ہے۔ سیکیورٹی کو مضبوط ہونا چاہیے، معیشت کو مضبوط ہونا چاہیے، بھارت کے ساتھ برابری کی سطح پر تعلقات کو رعایت و ریوائیو ہونا چاہیے، یا بھارت کے ساتھ برابری کی سطح پر مقابلے کا جو ماحول ہے وہ کریٹ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے داخلی ترقی اور معیشت کے لیے ضروری ہے کہ دہشت گردی کا خاتمہ ہو، چین کے مفادات پاکستان کے ساتھ جو مشترکہ مفادات ہیں، سی پیک محفوظ رہے، خطے میں استحکام ہو، پاکستان مضبوط اور اس کی علاقائی سالمیت ان چیلنجیبل رہے، امریکہ اور بھارت کا پاکستان کے اوپر دباؤ کم از کم رہے۔ جب دونوں فائدے ایک جیسے ہوں گے تبھی مشترکہ مفادات ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چین کے پاکستان کے ساتھ منسلک مفادات ہیں، وہی مفادات پاکستان کو چین کے ساتھ جوڑ رہا ہے، اور اسی لیے مشترکہ مفادات کی بات ہو رہی ہے۔ افغانستان اور دہشت گردی یقینی طور پر سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں، ان کے اوپر بھی بات کی گئی ہے۔ اور یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ جب افغانستان کے حوالے سے اتنی تفصیل کے ساتھ مشترکہ اعلامیے میں بات کی گئی ہے تو یہ بات ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ سفارتکاری میں سب کچھ اونچی آواز میں نہیں کہا جاتا، ہتھیاروں کے نام لینے سے تنازع کھڑا ہو جاتا ہے، پیغام دیا جاتا ہے، شور نہیں مچایا جاتا۔ اسی لیے افغانستان کا ایشو جو ہے اس کو ڈسکس کرتے ہوئے ڈپلومیٹکلی انداز میں افغانستان کو پیغام دیا گیا ہے کہ بندے دا پتر بن جا، اور اسی طریقے سے اسٹریٹجک مفادات کا ذکر کرتے ہوئے پاکستان کے ساتھ توازن، اسٹریٹجک، ڈیفنس، تجارت، ہر طرح کے الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے مفادات کو سیکیور کیا گیا ہے، اور دفاعی شراکت یقینی طور پر پاکستان اور چین کے درمیان تو ہے ہی۔ یہ جو الفاظ جیسے اسٹریٹجک تعاون، دفاعی شراکت، کور مفادات کی حمایت، مشترکہ مفادات، یہ ایسے الفاظ ہیں جو سمجھنے والے کے لیے ایک پورا پیغام دیتے ہیں۔ اگر میں اس کو سمرائز کروں تو یہ ملاقات، خاص طور پر یہ جو اسٹریٹجک ڈائلاگ چائنا میں ہوا ہے، یہ پاکستان کی معیشت کو بچانے کے لیے، چین کے ساتھ سیکیورٹی تعاون کو مضبوط کرنے کے لیے، اور خطے میں بھارت کے ساتھ توازن کو برقرار رکھنے کے لیے تھی۔ یعنی یہ صرف ایک ملاقات نہیں تھی، بلکہ آنے والے برسوں کا ایک پورا اسٹریٹجک پلان تھا جس کو پاکستان اور چین نے مل کر طے کیا ہے، اور پاکستان اور چین مل کر ہی اس پلان کے اوپر اسٹریٹجک ڈیولپمنٹس کو یقینی بھی بنائیں گے، اور اس کو انشاءاللہ کامیاب بھی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔